बलूचिस्तान का चीफ मिनिस्टर मुंतखब हुआ है। हमारा अभी आपके पीछे हॉल में एक मीटिंग चल रहा था चीफ मिनिस्टर साहब के साथ, हमारे इत्तेहादियों के साथ, और सियासी कारकुन भी मौजूद थे। मैं उन्हीं बातों को आपके सामने दोहराऊंगा। सबसे पहले कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की फ़लसफ़ा और नज़रिया जिसके मुताबिक इंशाअल्लाह ताला हम बलूचिस्तान में जिसके मुताबिक हम यहाँ बलूचिस्तान में हुकूमत चलाएंगे, वो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो आखिरी किताब थी रेकन्सिलिएशन, उस रेकन्सिलिएशन की सोच के साथ हमारा ये यहाँ कोशिश होगा कि ना सिर्फ हमारे तमाम दोस्त जो पार्लियामान में मौजूद हैं उनके साथ, मगर तमाम इस सूबा में जो सियासी स्टेक होल्डर्स हैं पार्लियामान के बाहर, उनके साथ भी हमारा ये इरादा होगा इंशाअल्लाह ताला कि हम रेकन्सिलिएशन के थ्रू सब के साथ इंगेज करें। बलूचिस्तान एक ऐसा सूबा है जहाँ इतने सारे मसाइल हैं कि ये कोई एक शख्स या कोई एक सियासी जमात अगर इन मसाइल का मुकाबला करने की कोशिश करे तो मुश्किल हो। उम्मीद ये कि अगर हम सब मिल के सर जोड़ के एक नेक नियति के साथ बलूचिस्तान और बलूचिस्तान की अवाम के तमाम मसाइल का मुकाबला करने की कोशिश करें तो इंशाअल्लाह ताला हम एक मुस्बत नताइज दे सकेंगे। मैंने चीफ मिनिस्टर सरफराज बुगटी साहब से ये रिक्वेस्ट किया है कि जो पहला दौरा बहैसियत वज़ीर आला बलूचिस्तान वो इंशाअल्लाह ताला गवादर में होगा, जहाँ पिछले चंद दिनों से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, और उम्मीद ये है कि चीफ मिनिस्टर साहब ख़ुद पहुँच के ना सिर्फ नुकसान का जायज़ा करेंगे मगर वहाँ के अवाम को रिलीफ़ पहुँचाने के लिए, मदद पहुँचाने के लिए अपना ऐलानात भी करेंगे। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस इलेक्शन में अपना 10 नुकाती अवामी मुआशी मुआहिदा के मुताबिक अगर हमें वफाकी हुकूमत में लीड रोल मिले तो हम काफ़ी सख्त और मुश्किल रिफॉर्म्स करके इस अवामी मुआशी मुआहिदा पे अमल दरामद करके पाकिस्तान के अवाम को इस मुआशी बहरान के दौरान, जहाँ पाकिस्तान के अवाम, बलूचिस्तान के अवाम महंगाई, गुर्बत और बेरोज़गारी की वजह से परेशान हैं, उनको रिलीफ़ देने की कोशिश करेंगे। जबकि अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबा सिंध और सूबा बलूचिस्तान में हुकूमत बना रहे हैं, संभाल रहे हैं, तो हमारा कोशिश होगा कि सूबाई हुकूमत के वसाइल में से जितना हम अपना अवामी मुआशी मुआहिदा पे अमल दरामद कर सकते हैं वैसे इंशाअल्लाह ताला हमारा कोशिश होगा कि हम करें और यहाँ के नौजवान को, यहाँ के अवाम को वो रिलीफ़ दे जिसके लिए वो मुतालबा कर रही हैं। बलूचिस्तान को अब एक ऐसा जमात लीड कर रही है जो कि शहीदों का जमात है, और हमारा कोशिश ये होगा कि बलूचिस्तान के अवाम को कुर्बानियाँ ना देना पड़े, शहादतें इतना ज़्यादा तादाद में बार बार शहादतें कबूल ना करना पड़े, और यही सोच है कि हम रेकन्सिलिएशन के मुताबिक यहाँ के तमाम मसाइल का मुकाबला करें। हमारा कोशिश होगा कि जहाँ तक दहशतगर्दी है हम नेशनल एक्शन प्लान के मुताबिक दहशतगर्दों का, इंतहा पसंदों का मुकाबला करें। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का
3 Ds کا پالیسی ہے دہشت گردی کے لیے، جو 2008 میں ہم نے ان 3 Ds کے پالیسی پہ عمل درآمد کرتے ہوئے سوات میں وزیرستان میں دہشت گردوں کا مقابلہ کیا کہ ڈائلاگ، ڈیٹرنس اور ڈیولپمنٹ، اور انشاءاللہ تعالی ہم بلوچستان میں بھی اسی پالیسی کے مطابق اس ایشو کا مقابلہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہم جانتے ہیں کہ ساتھ ساتھ پورا ملک میں مگر خاص طور پہ بلوچستان کی سول سوسائٹی کے جہاں تک مسنگ پرسن کا ایشو ہے، یہ ایک کنٹینشس ایشو رہا ہے، ایک کنٹروورشل ایشو رہا ہے، اور ہمارا کوشش یہ بھی ہوگا کہ اپنا ریکنسیلیشن کے پالیسی کے مطابق ہم ایسا پارلیمان میں ایک کمیٹی بنائیں جو پارلیمانی کمیٹی کا کوشش ہو کہ اس ایشو کو بھی ہم مل بیٹھ کے ایڈریس کریں۔ ہم دعوت دیتے ہیں تمام سیاسی جماعتوں کو جو اس ایشو پہ اب پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ آئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیف منسٹر ہے اور پارلیمان میں تمام سیاسی جماعتوں کا ہم ایک کمیٹی بنانا چاہیں گے جو کہ مل بیٹھ کے آپس میں سر جوڑ کے اس ایشو کا بھی مقابلہ کرنے کی انشاءاللہ تعالی کنسنسس بنا کے ہم کوشش کریں گے۔ ویسے کافی ہمارا پوائنٹس ہے جس پہ میں بات کر سکتا ہوں، انشاءاللہ تعالی آگے جا کے ہمیں بہت اس کے لیے موقع ملیں گے۔ میں بار بار کوئٹہ آؤں گا انشاءاللہ تعالی۔ میں ایک بار پھر اپنے چیف منسٹر صاحب کو مبارکباد دینا چاہ رہا ہوں۔ تمام سیاسی جماعتیں، مسلم لیگ نواز، بلوچستان عوامی پارٹی، ANP اور تمام جماعت اسلامی کے ان سب کا شکر گزار ہوں، مگر ان تمام سیاسی جماعتوں کا بھی شکر گزار ہوں، چاہے وہ جماعت علماء اسلام ہو، BNP مینگل ہو، ڈاکٹر مالک کا جو جماعت ہے، تمام سیاسی جماعتوں کا میں شکر گزار ہوں۔ اس لیے اگر ووٹ نہیں ڈالا گیا تو کم از کم ہمارا مخالفت نہیں کی، اپنا نمائندہ بھی آپ کے مقابلے میں کھڑا نہیں کی، تو ایک قسم کا آپ ایسے وزیر اعلیٰ ہو بگٹی صاحب جو تمام سیاسی جماعتوں کا، تمام پولیٹیکل پارٹیز کا وزیر اعلیٰ ہو، اور انشاءاللہ تعالی آپ سب کا خیال رکھیں گے اور سب کے جو جائز کام ہیں وہ کرنے کی کوشش کریں گے، جو ان کی شکایت ہوں گے، مسائل ہوں گے، کمپلینٹس ہوں گے، ان کو بھی ایک نیک نیتی کے ساتھ ہم دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ کنڈی اگر آپ بولیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا 2008 سے لے کے 2013 تک حکومت تھا، اور جہاں ہم نے تمام مسائل کا حل نہیں نکالے، وہ اسی دور میں ہم نے جو بلوچستان کا آج سے نہیں ہمیشہ کے مطالبات تھے، چاہے وہ 18ویں ترمیم کے حوالے سے ہو، چاہے وہ NFC ایوارڈ کے حوالے سے ہو، ان کو ہم نے ایڈریس کیا۔ ہم نے ایسے انقلابی کام شروع کیے تھے جیسے آغاز حقوق بلوچستان کا پیکج جو صدر زرداری نے بلوچستان کے لیے اس وقت طے کیا تھا، اور میرا خیال میں کہ اگر اس آغاز حقوق بلوچستان کا پیکج پہ تب سے لے کے آج تک عمل درآمد ہو رہا ہوتا، تو میں آج اگر آپ کے سامنے بات کر رہا ہوتا تو ایک الگ صورتحال بلوچستان میں ہم محسوس کر رہے ہوتے۔ مگر اب اللہ تعالیٰ نے ہمیں، اس صوبے کے عوام نے ہمیں ایک موقع دیا ہے، اور ہم دن رات انشاءاللہ تعالیٰ محنت کریں گے، کوشش کریں گے کہ یہاں کے تمام مسائل کا
मुकाबला करें। मिस्टर चेयरमैन, ये मेरा ये सवाल है कि एक तो रोड मैप आपने नहीं बताया कि रिकंसिलिएशन कैसे होगा। क्या आपने कोई अपना डेलीगेशन, पार्टी का डेलीगेशन, सीएम साहब को आपने कोई असाइन करना है, नवाब जहरी साहब को आपने करना है, दूसरे दीगर सरदारों पे कि वो जाके उनसे बात करें जो बाहर बैठे हुए, ये रिकंसिलिएशन होगी। और दूसरा ये है कि आपकी पिछली हुकूमत थी और इस हुकूमत में बहुत फ़र्क है, टाइम बहुत आगे निकल गया। हमेशा प्रेशर होता है, सीएम बड़ा वीक होता है, इतने प्रेशर उस पर होते हैं क्योंकि सेंट्रल कमांड पीछे कोई नहीं होता। क्या आप कोई वेट डालेंगे इनके पीछे कि वो दूसरे जो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो बिहेव करें? थैंक यू। जहाँ तक हमारा रेकन्सिलिएशन का कोशिश होगा, मैंने एक तो मैं समझता हूँ कि पूरा मुल्क के लिए बहुत ज़रूरी है, और जो मेरा हमारा शहबाज शरीफ साहब और तमाम सियासी जमातों के साथ जो एक दो दिन पहले हमारा डिनर भी हुआ और सब तमाम सियासी जमातों ने बात की, तो मैंने उस पहला इब्तिदाई मीटिंग में ये रिक्वेस्ट किया वज़ीर आज़म साहब या सून टू बी वज़ीर आज़म साहब से कि एक चार्टर ऑफ नेशनल रेकन्सिलिएशन बहुत ज़रूरी है, और उस पर इरादा है कि हम वफाकी सतह पे काम करें। जहाँ तक बलूचिस्तान की बात है, एक तो मैं रोड मैप का मैं हमारा नज़रिया और फ़लसफ़ा का जिक्र कर रहा हूँ कि जो शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी शहादत से पहले अपनी किताब लिखी, वो इसी सोच के मुताबिक थी, और हमारा तर्ज़ हुकूमत उसी नज़रिया और उसी फ़लसफ़ा के ज़ोर पे चलेगा। वो उसी फ़िलासफ़ी को सामने रखते हुए हमारे जो पार्लियामान में मौजूद सियासी जमातें हैं उनके साथ हम रेकन्सिलिएशन की सोच के साथ इंगेज करेंगे, और जो पार्लियामान के बाहर नुमाइंदे हैं, पार्लियामान के बाहर स्टेक होल्डर्स हैं, उनके साथ भी हमारा नियत यही होगा कि उसी रेकन्सिलिएशन के माइंडसेट के साथ इंगेज करें। फिर मुख्तलिफ टॉपिक्स है। एक टॉपिक जो मैंने ज़िक्र किया, आपने भी ज़िक्र किया, ये मिसिंग पर्सनस का, उसके लिए मैं समझता हूँ कि पूरा मुल्क में इशू है, काफ़ी मुश्किल इशू है, काफ़ी कॉम्प्लेक्स इशू है। अब अगर बलूचिस्तान में अगर सूबाई असम्बली में एक ऐसा कमेटी बने जो कि आपस में और तमाम सियासी जमातें का नुमाइंदगी हो, तो इसमें बैठ के वो हमें अच्छे तजवीज़ दे सकते हैं, अच्छे सजेशंस दे सकते हैं कि हम कैसे इस इशू को एड्रेस कर सकते हैं। दूसरा आपका सवाल, हाँ नहीं, भुक्ती साहब का जो हमारा अब इंशाल्लाह ताला वज़ीर आला बनने जा रहा है, वो बहुत मजबूत वज़ीर आला होगा इंशाल्लाह ताला। और आप सही कह रहे हो कि 2008 से 13 तक और आज से बहुत फ़र्क है, मगर एक किस्म की जो फ़र्क ये भी है कि 18वीं तरमीम के बाद ये सरफराज भुट्टी जो वज़ीर आला बनना जा रहे हैं, हमारा 2008 का वज़ीर आला के मुकाबले में ज़्यादा पावर्स हैं, ज़्यादा वसाइल हैं। और मेरा इरादा ख़ुद ये है कि इंशाल्लाह ताला मैं इस्लामाबाद में टाइम कम गुजारना चाह रहा हूँ, और क्वेटा और कराची में ज़्यादा टाइम गुजारना। सर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो अंदरूनी फ़ैसले ही करते हैं, मशावरत सबके साथ करते हैं। अब तो ऑब्वियसली आपके जो पार्लियामान की जो मैथ है, सूबा सिंध में वाज़े मेजॉरिटी है, बड़ी क्लियर है। सूबा बलूचिस्तान में ऐसे स्प्लिट मैंडेट्स है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ के अपने नंबर्स हैं, मुस्लिम लीग के अपने नंबर्स, JUI के अपने नंबर्स, तमाम सियासी जमातों के अपने नंबर्स। तो ज़रूर हम ने अपने टाइम लेके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वफाकी और सूबाई नुमाइंदे से मशवरा करके हमने फिर कंसेंसस चीफ मिनिस्टर सरफराज भुट्टी साहब। सॉरी, बलूचिस्तान में 2.5 साल का मुस्लिम लीग नून के साथ एक फार्मूला तय हुआ है, क्या ये दुरुस्त है? दूसरी बात ये है कि बलूचिस्तान में कौम परस्त सियासी जमातें बड़ी नाराज हैं बड़ी सियासी जमातों के साथ, और यही वजह है कि आज महमूद खान चलते हैं, उसने भी अपने कागजात नामजदगी जमा करा दी है,
جہاں تک قوم پرست سیاسی جماعتوں ہیں، میں نے پہلے سے کہا کہ ایک تو احتجاج ہر کسی کا حق ہے، جمہوریت میں ان کا حق ہے، جو بھی شکایتیں ہیں، جو بھی ایشوز ہیں وہ اٹھائیں، وہ پارلیمان کے اندر اٹھائیں، وہ پارلیمان کے باہر اٹھائیں، بالکل ان کا حق ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا ارادہ، پاکستان پیپلز پارٹی کا کوشش، پاکستان پیپلز پارٹی ان کے ساتھ انگیج کر کے، نیک نیتی کے ساتھ انگیج کر کے، اس سوچ کے ساتھ کہ ہم ریکنسیلیشن چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں جو فالٹ لائنز ہیں ان فالٹ لائنز کو اس ریکنسیلیشن کے پروسیس سے ہم ایڈریس کریں، تاکہ کوئی اور ان فالٹ لائنز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہمارا صوبہ کو یا ہمارے ملک کو نقصان نہ پہنچے۔ جہاں تک یہ صدر کے الیکشنز ہیں، سنی اتحاد کونسل کا حق ہے کہ وہ جس کو بھی چننا چاہیں وہ اپنا صدر کا نمائندہ بنائیں، مگر میرا خیال میں اگر اچک سائی صاحب، جس کے لیے میرا بہت احترام ہے، عزت ہے، اگر وہ پی ٹی آئی کا نمائندہ بننا جا رہا ہے تو پھر وہ اپنے آپ کو قوم پرست نہیں کہہ سکے گا۔ ادھر سے لے لے سوال۔ سوال جو ہے آپ پہلے تو آپ کو مبارک ہو سرفراز بھٹی صاحب جیسا وزیر اعلیٰ کو ملا، اور ہمارے بلوچستان کے کافی سارے ایسے مسائل جو کہ وہ حل طلب ہے، جیسے کہ ابھی گوادر ہے اور دوسرے علاقے ہیں، اور بلوچستان کے دیگر علاقے، تو وہاں پر فرسٹ آف آل گیس کا بڑا مسئلہ ہوتا ہے۔ کوئٹہ شہر میں جگہ جگہ میں گیس نہیں ہے، بالکل صحیح، اور جب بھی ہم صوبائی حکومت سے بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں وفاق کا ہمارا ایشو، سبجیکٹ نہیں ہے، یہ وفاق کا سبجیکٹ ہے۔ بالکل صحیح۔ سر اس کے لیے کیا اقدامات اٹھائیں گے؟ اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ سر بلند خان جوزی صاحب عرصے دراز سے میڈیا کے ساتھ ٹچ ہے، تو اب یہ حکومت بن گئی، یہ ان کا کیا ہوتا ہو؟ سوال کا جواب تو دو، آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، بہت سے ایشوز ہیں، خاص طور پہ میرا خیال میں سندھ اور بلوچستان کے ایک جیسے ایشوز ہیں جن کا ہمارا شکایت زیادہ تر وفاق سے ہوتا ہے۔ اب امید یہ ہے انشاءاللہ اس طریقے سے کہ جو دونوں صوبے سندھ اور بلوچستان ساتھ بیٹھ کے ہم وفاق سے بات کریں گے، اور جبکہ وفاقی حکومت میں پاکستان پیپلز پارٹی کی تو ہم وزارتیں تو نہیں سنبھالیں گے، مگر ہم اپنے انپٹ ضرور دیں گے، اور ان ایشوز کے مطابق ضرور انپٹ یہی دیں گے کہ جو صوبائی خود مختاری ہے، جو صوبوں کے حقوق ہے، جو صوبوں کو وسائل ہیں ان کو دینا چاہیے، اس کا فائدہ تمام صوبوں کا ہوگا، پنجاب سے لے کے بلوچستان، سندھ اور پختونخوا کو ہوگا۔ تو اسی طریقے سے انشاءاللہ تعالیٰ ہم اسے انگیج کریں گے۔ کس سے؟ خلیل صاحب، خلیل صاحب سے۔ صاحب آپ اور زرداری صاحب نے اپنی الیکشن کیمپین میں یہ بہت زیادہ کہا کہ اسلام آباد والے بلوچستان کو پاکستان کا حصہ نہیں سمجھتے، تو اس مائنڈ سیٹ کو آپ کس طرح تبدیل کریں گے؟ ایک تو پاکستان کا حصہ، میں اتنا دور تو نہیں جاؤں گا، مگر ضرور والد صاحب نے بھی یہ کہا اور میں نے بھی کہ جو اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ بلوچستان کے مسائل کو کم سمجھتے ہیں، ان مسائل کا حل کم سمجھتے ہیں، لیکن اب ہم بھی اسلام آباد میں بیٹھے ہوں گے، صدر زرداری انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کا صدر بنے گا، وفاق کا نمائندگی کرے گا، اگر وفاق کا نمائندگی کر رہا ہے تو تمام صوبوں کا نمائندگی کر رہا ہے، اور ہمارا پورا کوشش ہوگا کہ ہم کوئٹہ کا آواز اسلام آباد میں پہنچائیں، یہی ہمارا انشاءاللہ تعالیٰ وفاقی سطح پہ ہمارا پروگرام ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ، تھینک یو۔